एक साथ चल रहे हैं, 72 मिला के हाथ, एक साथ चल रहे हैं, 72 मिला के हाथ, फौजे यजीद भाग रही है छुड़ा के हाथ, एक साथ खासतौर से शेर फरमाइए कि घर में ना आ सकेंगे इजाजत लिए बगैर, घर में ना आ सकेंगे इजाजत लिए बगैर, और बिनते साथ चल रहे हैं, 72 मिला के हाथ, और हमको अली से काम, नुसैरी से क्या गरज, हमको अली से काम, नुसैरी से क्या गरज, ये इस खुदा के हाथ हो या उस खुदा के हाथ, एक साथ चल रहे हैं, 72 मिला के हाथ। ऐशर बतौर खास मातमे अंजुमन के लिए कि एक रोज मैं हुसैन का मातम कराऊंगा, एक रोज मैं हुसैन का मातम कराऊंगा, अल्लाह ने ये सोच लिया था बना के हाथ, एक साथ चल रहे हैं, 72 मिला के हाथ। एक सलवात दे जाए हजरत, माशाल्लाह, मोहम्मद वाले। काफी है दुश्मनों को डराने के वास्ते, काफी है दुश्मनों को डराने के वास्ते, रखना घरों में अपने आलम पर सजा के हाथ, एक साथ चल रहे हैं, 72 मिला के हाथ। और जिस शेर के लिए इतनी तमहीद बांधी गई है वो शेर आपकी नजर है, बस आपसे ये गुजारिश है कि इस शेर का हक अदा करिएगा आप, तो ये आपके हाथ में है, मुलाजा फरमाएं
के बाजू कटे तो शेर ने दांतों दबाई मश्क, बाजू कटे तो शेर ने दांतों दबाई मश्क, बत्तीस और खल्क हुए बावफा के हाथ एक साथ चल रहे हैं, बहत्तर मिला के हाथ। एक सलवात भेजे हैं बजर कवत के चंद अशार हैं फरमाइश के तौर पर आप हजरत के सामने। एक सलवात भेजे हैं बजर मेहमार अर्ज़े करबो बला मैं हुसैन हूँ, मेहमार अर्ज़े करबो बला मैं हुसैन हूँ, नौकर बनी है जिसकी कज़ा मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। अब यहां से शेर है और सुनाइए। राहिब के साथ बेटे तो मामूली बात है, राहिब के साथ बेटे तो मामूली बात है, मेरे तो इख्तियार में कुल कायनात है, राहिब के साथ बेटे तो मामूली बात है, मेरे तो इख्तियार में कुल कायनात है, जो चाहूं जिसको कर दूं अता मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। मेहमार अर्ज करबो बला मैं हुसैन हूँ। सलवात भेजे हैं बजर। वाकिफ नहीं है वो मेरे जाहो जलाल से, बैत तलब है फातिमा जहरा के लाल से। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के तेवर है, मुलादा फरमाया कि वाकिफ नहीं है वो मेरे जाहो जलाल से, और बैत तलब है फातिमा जहरा के लाल से, शायद यजीद भूल गया मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। मेहमार अर्ज़ करबो बला मैं हुसैन हूँ, और चमके हैं मेरे नूर से जर्रे जमीन के, चमके हैं मेरे नूर से जर्रे जमीन के, तुम क्या बताओगे मुझे कानून दीन के, चमके हैं मेरे नूर से जर्रे जमीन के, तुम क्या बताओगे मुझे कानून दीन के, इस्लाम मेरे घर में पला मैं हुसैन हूँ। माशाल्लाह बाबा दे बुलंद नारे सलवा। चमके हैं मेरे नूर से जर्रे जमीन के, तुम क्या बताओगे मुझे कानून दीन के, इस्लाम मेरे घर में पला
حسین ہوں میں حسین ہوں. اور یہ شعر بطور خاص کہ میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا, میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا, خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر لیا, میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا, خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر لیا, قرضہ اتار دوں گا تیرا میں حسین ہوں, میں حسین ہوں مہمار عرض کرب و بلا میں حسین ہوں. اب بطور خاص یہ شعر, اس کے لیے تھوڑی سی تمیز ضرور مانگتا ہوں, بالکل سادہ سا شعر ہے یہ, لیکن اس شعر میں سب کچھ چھپا ہوا ہے. بس آپ یہ سمجھیے کہ جس وقت مولا علی کا شہادت ہوئی, مولا علی کی شہادت ہوئی مسجد کوفہ میں, اور مولا علی کہہ رہے ہیں فزت برب الکعبہ, پہلا امام ہے, ابو البشر ہے, ابو امام ہے, صادق ہے, سچا ہے, امام ہے, اگر اس کی منہ سے آواز یہ بات نکل رہی ہے فزت برب الکعبہ, کعبے کی قسم میں کامیاب ہوا, تو اس سے بڑھ کر کوئی کامیابی نہیں ہے. لیکن ان کی بھی خدمت میں ہاتھ جوڑ کے عرض کروں گا کہ مولا آپ کو اپنی زبان سے یہ بات کہنا پڑی, اور یہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا مرتبہ ہے. اس شعر میں آپ بہت غور سے سنیے گا کہ جس وقت عاشورے میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جنگ کر رہے ہیں, سب کے سامنے کا واقعہ یہ, اور خدا وند عالم کی ندا آتی ہے کہ بس حسین بس اب اپنی تلوار روک لو, میان میں کر لو, کہ تجھ سے تیرا یہ رب راضی ہو اور اب تو اپنے رب سے راضی ہو جائے. یہ شعر ہے, ملاحظہ فرمائیں کہ اس پوری کائنات میں شبیر کے سوا گزرے بہت ولی و نبی عالی مرتبہ, اس پوری کائنات میں شبیر کے سوا گزرے بہت ولی و نبی عالی مرتبہ, لیکن کوئی یہ کہہ نہ سکا میں حسین ہوں, میں حسین ہوں مہمار عرض کرب بلا. اس پوری کائنات میں شبیر کے سوا گزرے بہت ولی و نبی عالی مرتبہ, لیکن کوئی یہ کہہ نہ سکا میں حسین ہوں, میں حسین ہوں مہمار عرض کرب بلا. ایک صلوات کا سہارا دیں حضرت, ایک عصر ایک دن میں عصر فاتح خیبر بنا دیا, لوری میں کیا حسین نے اس کو سنا دیا, ایک دن میں عصر فاتح خیبر بنا دیا, لوری میں کیا حسین نے اس کو سنا دیا, اصغر بیرن میں کہنے لگا میں حسین ہوں, میں حسین ہوں. اور یہ آخری شعر آپ کی زحمت تمام ہے, یہ پوری انجمن کی طرف سے یہ شعر ہے, ملاحظہ فرمائے کہ تم آتمی ہے میرا مجھے بھی ہے یہ خبر, تم آتمی ہے میرا مجھے بھی ہے یہ خبر, لیکن میرے کہے پہ تکلم عمل بھی کر, تم آتمی ہے میرا مجھے بھی ہے یہ خبر, لیکن میرے کہے پہ تکلم عمل بھی کر, پھر بخش دوں گا تیری خطا میں حسین ہوں,
میں حسین ہوں مہمار عرض کرب بلا. آواز السلام.